बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। आज के इस लेसन में और आज के इस क्लास में इंशाअल्लाह हम ग्रामर शुरू करेंगे और ग्रामर का फर्स्ट लेसन पढ़ेंगे। और आपको मालूम है ये इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए सिलेबस के वीडियोस तैयार किए गए हैं ताकि उनके पढ़ने में आसानी हो। तो आपको अच्छी तरह मालूम है कि आपको अरबिक में 4 सेक्शन पढ़ने हैं। अरबिक में आपको टोटल 4 सेक्शन पढ़ने हैं। सेक्शन नंबर 1 प्रोस, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है। फर्स्ट सेक्शन है प्रोस का, और सेकेंड सेक्शन है पोएट्री का, थर्ड सेक्शन है ग्रामर, और फोर्थ वन है नॉन डिटेल। ये 4 सेक्शन आपको पूरे अरबिक में पढ़ना है और हर सेक्शन में 6 लेसन है। प्रोस में 6 लेसन, पोएट्री में 6, ग्रामर में 6 और नॉन डिटेल में 6 लेसन आपको पढ़ना है। आज हम ग्रामर पढ़ेंगे अभी, क्योंकि प्रोस भी आप पढ़ चुके हैं, पोएट्री भी पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे ग्रामर। तो चलिए हम आगे बढ़ेंगे। जैसे आपको दिखाई दे रहा है ग्रामर शुरू कर रहे हैं हम। तो ग्रामर में टोटल 6 लेसन है। लेसन नंबर 1 अल कलिमा व अक़सामुहा। यहाँ पे रोमन स्क्रिप्ट में लिखा गया ताकि आपके प्रोनाउंसिएशन में, ताकि आपको बोलने में आसानी हो। फर्स्ट लेसन है अल कलिमा व अक़सामुहा, और सेकेंड लेसन है ग्रामर का अल मुज़क्कर वल मुअन्नस। थर्ड लेसन है अल मुफरद वल मुसन्ना वल जमा। फोर्थ लेसन है अस्माउल इशारा। फिफ्थ लेसन है अज़मीर, और 6th लेसन है लास्ट वन अदवातुल इस्तिफहाम। ये 6 लेसन आपको ग्रामर में पढ़ना है। फर्स्ट लेसन का नाम है अल कलिमा व अक़सामुहा, सेकेंड लेसन का नाम है अल मुज़क्कर वल मुअन्नस, थर्ड लेसन का नाम है अल मुफरद वल मुसन्ना वल जमा, फोर्थ लेसन का नाम है अस्माउल इशारा, फिफ्थ लेसन का नाम है अज़मीर, और लास्ट वन 6th लेसन का नाम है अदवातुल इस्तिफहाम। ये क्या है, इसमें क्या लिखा हुआ है, इंशाल्लाह हम लेसन में पूरी तफसील से पढ़ेंगे। आज हम इस क्लास में पढ़ने वाले हैं फर्स्ट लेसन अल कलिमा व अक़सामुहा। देखिए यहां पे नजर आ रहा है आपको अल कलिमा व अक़सामुहा, इस लेसन का नाम है जो यहां पे लिखा हुआ है। यहां से शुरू हो रहा है अल कलिमा व अक़सामुहा। आप यहां देख सकते हैं डिफिनेशन क्या है, कलिमा किसको कहते हैं। अल कलिमा मजमुआतुल हुरूफ तुसम्मा कलिमा वलहा सलासतु अक़साम अल इस्म वल फेल वल हर्फ। कलिमा हम जो जबान से अदा करते हैं उसे लफ्ज़ कहते हैं, और एक वर्ड हो उसको कलिमा कहते हैं। हुरूफ का मजमुआ, बहुत से हुरूफ है, बहुत से लेटर्स है, उसको कहते हैं कलिमा। जैसे यहाँ पे इंग्लिश में भी लिखा हुआ है ग्रुप ऑफ लेटर्स इज नोन एज कलिमा। इट हैज 3 काइंड्स, फर्स्ट नाउन, सेकेंड वर्ब, थर्ड पार्टिकल। ये 3 किस्में हैं कलिमे की। कलिमे का डेफिनेशन क्या है, ग्रुप ऑफ लेटर का मजमुआ, हुरूफ का मजमुए को कलिमा कहते हैं। उसकी 3 किस्में हैं।
कलिमे की 3 किस्में हैं, इस्म, फेल और हर्फ। ये 3 किस्में हैं कलिमे की। ये आपको याद करना है। ग्रुप ऑफ लेटर इज नाउन एज कलिमा। इंग्लिश में याद करें या अरबिक में याद करें, कलिमा किसको कहते हैं? मजमुआतुल हुरूफ तुसम्मा कलिमा। या उर्दू में याद करें, हर्फ का मजमुआ कलिमा कहलाता है। हर्फ का मजमुआ कलिमा कहलाता है और उसकी 3 किस्में हैं, इस्म, फेल और हर्फ। ये था कलिमे का डिफिनेशन। जैसे आपको यहां पे दिखाई दे रहा है, 3 किस्में हैं। नंबर 1 अल फेल, अक़सामुल कलिमा, सॉरी, ये अक़सामुल कलिमा, किस्म, काइंड्स ऑफ कलिमा, कलिमे की किस्में यहां पे बयान की जा रही है। नंबर 1, यहां पे देखिए, नंबर 1 अल इस्म। सबसे पहली किस्म क्या है? इस्म। और दूसरी किस्म फेल, और तीसरी किस्म हर्फ। इसका डेफिनेशन क्या है? इस्म किसको कहते हैं, फेल की तारीफ क्या है, हर्फ का डेफिनेशन क्या है, ये आगे आपको पढ़ाया जाएगा इंशाल्लाह। देखिए यहां पे लिखा हुआ है इस्म का डेफिनेशन। अल इस्म हुआ मा दल्ला अला मानन फी नफ्सिही वलम यक्तरिन बिज़मान। इस्म कहते हैं उस नाम को जिसके अपने खुद माने हो और उसमें कोई जमाना ना हो। जैसे मिसाल के तौर पर लेक्चरर, टीचर, इसके एक अपने माने हैं। या मिसाल के तौर पर मेरा ही नाम तौकीर, इसके एक माने हैं इज्जत के, लेकिन इसमें कोई जमाना नहीं है, पास्ट टेंस, प्रेजेंट टेंस, फ्यूचर टेंस, कोई जमाना नहीं पाया जाता। जैसे यहां पे मिसाल लिखा हुआ है हामिद, हामिद नाम है, इसके मीनिंग है और इसमें कोई जमाना नहीं पाया जा रहा, ना पास्ट, ना प्रेजेंट और ना ही फ्यूचर, कोई जमाना इसमें नहीं पाया जा रहा। उसी तरह हैदराबाद, हैदराबाद भी एक नाम है और इसमें भी कोई जमाना नहीं है, पास्ट भी नहीं है, प्रेजेंट भी नहीं है, फ्यूचर भी नहीं है। जैसे अरबिक में कहते हैं माजी, मुजारे, हाल। माजी, हाल और मुस्तकबिल, तीनों जमाने में से कोई जमाना इसमें नहीं है। इसी तरह और एक मिसाल है कलम। कलम नाम है, इसके एक पर्टिकुलर मीनिंग है और इसमें कोई टाइम नहीं पाया जा रहा, पास्ट टाइम, फ्यूचर, प्रेजेंट, कोई टाइम और कोई जमाना इसमें नहीं पाया जा रहा। जिसके अपने माने हो और उसमें कोई जमाना ना हो उसे इस्म कहते हैं। आप पढ़े थे कलिमे की 3 किस्में हैं, इस्म, फेल और हर्फ। इस्म का डेफिनेशन है जिसके खुद अपने माने हो और उसमें कोई जमाना ना हो, कोई टाइम ना हो, उसे इस्म कहते हैं। उसके बाद फेल, देखिए यहां पे लिखा हुआ है फेल। फेल कहते हैं वर्ब को, हुआ मा दल्ला अला मानन फी नफ्सिही मुक़तरिनन बिज़मानिन। फेल उसको कहते हैं जिसके अपने माने हो, उस वर्ड को कहते हैं जिसके खुद माने हो लेकिन उसमें कोई जमाना भी हो, कोई टाइम भी हो, उसमें पास्ट टाइम, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, कोई ना कोई जमाना उसमें पाया जाता हो, उसे कहते हैं फेल। जैसे यहां पे 3 मिसालें लिखी हुई हैं। कतबा, कतबा के माने हैं लिखा उसने, ही राइट, ही राइट, उसने लिखा। इसमें देखिए इसके खुद के माने हैं, ही रोट, रोट, इसके खुद के माने हैं, लेकिन माने के साथ साथ इसमें जमाना भी पाया जा रहा। उसने लिखा, कब लिखा? पास्ट में, गुज़िश्ता जमाने में लिखा, तो इसमें माने भी पाया जा रहा है और जमाना भी पाया जा रहा। कौन सा जमाना पाया जा रहा? पास्ट। यक्तुबु, यक्तुबु के माने लिखता है या आइंदा लिखेगा।
اس میں اس کے اپنے معنی بھی ہیں، معنی کے ساتھ ساتھ زمانہ بھی ہے، چاہے حال کا زمانہ لو، پریزنٹ کا، یا فیوچر کا زمانہ، لیکن اس میں دو چیزیں پائی جا رہی ہیں، اس کے خود کے معنی بھی پائے جا رہے ہیں اور زمانہ بھی پایا جا رہا، اسی کو فعل کہتے ہیں۔ اور ایک مثال ہے اکتب، اکتب کے معنی لکھو، رائٹ، رائٹ، لکھو۔ یہاں پہ دیکھیے اس کے خود کے معنی ہیں، اس کے خود کے معنی ہیں اور اس میں زمانہ بھی پایا جا رہا، اس کے اندر زمانہ بھی پایا جا رہا ہے۔ لکھو یعنی کب لکھنے کے لیے کہا جا رہا ہے؟ فیوچر میں۔ ٹھیک ہے، شاید یہ بات آپ کو سمجھ میں آ چکی ہے۔ کلمے کی 3 قسمیں آپ پڑھے تھے، اسم یعنی ناؤن جس کی تعریف اور جس کا ڈیفینیشن ابھی آپ پڑھے تھے۔ سیکنڈ ہے ورب یعنی فعل، اس کا ڈیفینیشن ابھی آپ پڑھے۔ اس کے بعد تیسری قسم تھی کلمے کی حرف، ابھی ہم وہ پڑھیں گے، جسے پریپوزیشن بھی کہا جاتا ہے۔ الحرف کس کو کہتے ہیں؟ ہوا ما دل علی معنی مع غیرہ، حرف اس کو کہتے ہیں جس کے خود کے معنی نہ ہو اور کوئی زمانہ بھی نہ ہو، جس کے کوئی معنی بھی نہ ہو، جس کا کوئی زمانہ بھی نہ ہو، اس کو حرف کہتے ہیں۔ یہ معنی اسی وقت دے گا جب کسی کے ساتھ جوائنٹ ہوگا، اس سے پہلے یہ میننگ نہیں دے گا۔ جیسے مثال کے طور پر فی، فی کے معنی ہے میں، جیسے انگلش میں ہے ان کے معنی ہے میں، اسی طرح فی کے معنی ہے میں۔ اس کے خود کے کوئی معنی نہیں ہے اور اس کے اندر کوئی زمانہ بھی نہیں ہے، اس وجہ سے اس کو حرف کہا جاتا ہے جس کے کوئی معنی نہ ہو اور اس کے اندر کوئی زمانہ نہ ہو۔ ہاں، یہ اس وقت اپنے معنی دے گا جب کسی کے ساتھ یہ جوائنٹ ہو کر آئے گا۔ مثال کے طور پر فی کے ساتھ آپ اگر جوائنٹ کر دیے فی المسجد، مسجد میں، اب یہ معنی دے گا۔ سیکنڈ مثال ہے علا، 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 علا کے معنی ہے پر، اوپر، آن۔ اس کے بھی کوئی مستقل معنی نہیں ہے اور اس کے اندر کوئی زمانہ بھی نہیں پایا جا رہا، یہ اپنے معنی اسی وقت ادا کریں گا، اسی وقت دے گا جب کسی اسم کے ساتھ جوائنٹ ہو کر آئے گا۔ مثال کے طور پر علا ہے، علی البیت، بیت لگا دیں گے، بیت، بیت کے معنی ہے گھر، علا جوڑ دیے بیت سے، علی البیت، گھر پر۔ ٹھیک، من، تیسری مثال ہے من، من کے معنی ہے سے، من کے معنی ہے سے۔ اس کے اندر بھی کوئی مستقل معنی نہیں ہے اور کوئی زمانہ اس کے اندر نہیں پایا جا رہا ہے، یہ بھی اپنے معنی اسی وقت ادا کرے گا جب اس کے ساتھ کسی اور اسم کو جوڑ دیا جائے گا۔ جیسے مثال کے طور پر میں نے کہا من الکلیہ، میں کالج سے نکلا، من کے معنی سے، کلیہ معنی کالج، کالج، خرجت من الکلیہ، میں کالج سے نکلا۔ جب من کسی اور کے ساتھ جوڑ دیا جائے گا تب یہ معنی دے گا، خالی اگر ہو تو معنی نہیں دے گا۔ تو یہ 3 مثالیں تھی حرف کی اور یہ 3 قسمیں تھیں کلمے کی۔ کلمے کی 3 قسمیں ہیں، اسم، فعل اور حرف، یہ 3 قسمیں ہیں کلمے کی۔ اسی لیسن میں اور ایک چیز آپ کو پڑھنا ہے، وہ ہے نکرہ اور معرفہ۔ یہ بہت آسان ہے، نکرہ اور معرفہ، یہ 2 چیزیں آپ کو پڑھنی ہے اور بہت ہی آسان ہے اور یہ ایگزام میں بھی آئے گا۔ اس وجہ سے آپ سے ادباً گزارش ہے کہ ایگزام میں کون سے کوشچنز آئیں گے اور کون سے نہیں، اس کے لیے ایگزامز کے بھی ویڈیوز تیار کیے گئے ہیں پورے، اور اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں، بلکہ ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں سارے ویڈیوز کے لنک موجود ہیں، آپ وہاں سے پورے ویڈیوز آسانی سے دیکھ سکتے ہیں۔ آپ بھی دیکھیں اور آپ کے دوست جو عربک پڑھ رہے ہیں ان کو بھی شیئر کریں تاکہ ان کو بھی پڑھنے میں آسانی ہو اور وہ بھی آسانی سے 99 مارکس لا سکیں۔
یہاں پہ دیکھیے ان نکیرہ، نکیرہ اور معرفہ دو قسمیں ہیں. نکیرہ کامن ناؤن، معرفہ پراپر ناؤن. نکیرہ کامن ناؤن اور معرفہ پراپر ناؤن. یہ گرامر ہے، اس کے ڈیپ میں ہم کو جانا نہیں ہے، اس کا ڈیفینیشن پڑھنا ہے، اور ایک آسان طریقہ میں آپ کو سمجھاؤں گا آگے. جب ایکسرسائز کریں گے، آپ پڑھیں گے آگے، اس کے بٹس پڑھیں گے تو انشاءاللہ آسانی سے وہاں پہ میں سمجھا دوں گا. اس کا ڈیفینیشن پڑھیں گے ہم. اسم یدل علی شخص او شیء او مکان غیر معین. نکرہ وہ اسم ہے جو کسی شخص کا نام ہو، چیز کا نام ہو یا مکان کا نام ہو لیکن غیر متعین. ہم جس کو نہ جانتے ہوں ایسے شخص کا نام یا ایسی چیز کا نام یا ایسے جگہ کا نام کو نکرہ کہتے ہیں. جس کو ہم نہیں پہچانتے اس کو نکرہ کہتے ہیں. اور معرفہ کس کو کہتے ہیں؟ ایسا اسم ہے جو ایسے شخص کو بتائے یا ایسی چیز کو بتائے یا ایسی جگہ کو بتائے جس کو ہم جانتے ہیں. پرٹیکولر تھنگ کو بتائے تو معرفہ، پرٹیکولر نہ ہو نکرہ. نکرہ کہتے ہیں ایسے اسم کو جو غیر متعین، جس کو ہم نہیں جانتے. غیر متعین کے معنی ہے جس کو ہم نہیں جانتے، ایسے شخص کو بتائے یا ایسی چیز کو بتائے یا ایسی جگہ کو بتائے جس کو ہم نہیں جانتے، اس کو کہتے ہیں نکرہ. اور جس کو جانتے ہیں ایسے شخص کا نام، ایسی چیز کا نام اور ایسی جگہ کا نام معرفہ کہتے ہیں. شاید آپ کو بات سمجھ میں آئے گی، انشاءاللہ آگے اور اچھی طرح سمجھ میں آئے گی. جیسے یہاں پہ لکھا ہوا ہے، دیکھیں مثال ہے. میں آپ کو اسی وقت کہا تھا کہ ایک آسان طریقہ بتاؤں گا جس کے ذریعے سے آپ معرفہ اور نکرہ پہچان سکتے ہیں. یہاں پہ مثالوں میں غور کریں آپ. یہاں پہ تو لکھا ہوا ہے ان نکرہ اور یہاں لکھا ہوا ہے المعرفہ. یاد رکھیں، ورڈ کے شروع میں الف اور لام ہو تو وہ ورڈ معرفہ ہوگا. جیسے یہاں پہ دیکھیے الف لام ہے، الف اور لام ہے ورڈ کے شروع میں. الف لام ویسے ہی کام کرتا ہے جیسے انگلش میں دا کام کرتا ہے. دا THE یہ ہم اسی وقت استعمال کرتے ہیں جب پرٹیکولر چیز ہو. کامن ناؤن کے لیے دا استعمال نہیں کرتے، پراپر ناؤن کے لیے استعمال کرتے ہیں. شاید مجھے جہاں تک انگلش گرامر کا نالج ہے، لیکن عربک میں یاد رکھیں معرفہ اس اسم کو کہتے ہیں جس کے شروع میں الف اور لام ہو. جس کے شروع میں الف اور لام ہو، جیسے آپ کو یہاں پہ دکھائی دے رہا ہے الف اور لام شروع میں آ جائے کسی بھی ورڈ کے، اس اسم کو معرفہ کہتے ہیں. اور الف لام ہٹا دیجئے نکرہ بن جاتا ہے وہ. دیکھیں یہ پورے نکرہ کی مثالیں ہیں. کیوں؟ اس کے شروع میں الف لام نہیں ہے. الف لام ہو تو معرفہ، الف لام نہ ہو تو نکرہ. قلمون الف لام شروع میں نہیں ہے، لاسٹ میں تنوین ہے دو پیش، اسے کہیں گے نکرہ. کتابن کوئی کتاب، کتابن کوئی کتاب، یہاں پہ شروع میں الف لام نہیں ہے، اس میں سے یہ بھی نکرہ. مسجدن کوئی مسجد، یہاں پہ شروع میں الف لام نہیں ہے، یہ بھی نکرہ. مدرسن کوئی بھی استاد، شروع میں الف لام نہیں ہے، نکرہ. طالبن کوئی بھی اسٹوڈنٹ، شروع میں الف لام نہیں ہے، اس میں سے یہ نکرہ. المعرفہ القلم شروع میں الف لام ہے، اس میں سے اس کو کہیں گے معرفہ. جس ورڈ کے شروع میں الف اور لام ہو اس ورڈ کو، اس ناؤن کو، اس اسم کو معرفہ کہتے ہیں. یاد رکھنا ہے چیز. الکتاب خاص کتاب، الکتاب کوئی خاص کتاب، یہاں پہ شروع میں الف لام آ گیا، اس میں سے یہ معرفہ ہو گیا. یہاں پہ نہیں ہے نکرہ، یہاں پہ الف لام آ گیا معرفہ. المسجد یہاں شروع میں الف لام آ گیا، اس میں سے یہ معرفہ. المدرس الف لام آ گیا، اس میں سے معرفہ. الطالب شروع میں الف لام آ گیا، اس میں سے یہ بھی معرفہ. شاید آپ کو بات اچھی طرح سمجھ میں آئے گی. اگر نہ آئے تو کامنٹس میں ضرور لکھنا، انشاءاللہ ہم اچھی طریقے سے سمجھانے کی کوشش کریں گے. اس کے بعد اور آگے بڑھیں گے.
یہاں سے دیکھیے ایکسرسائز شروع ہو رہے ہیں. اسی لیسن کے کچھ ایکسرسائز بھی ہے جو ہم کو پڑھنی ہے. یہ بہت اچھی ایکسرسائز ہے. دیکھیے, میک دا ورڈ فرام دا فالوئنگ لیٹرس. یہاں پہ لیٹرس الگ الگ طریقے سے لکھے ہوئے ہیں. اس کو جوڑ کر صحیح ورڈ بنانے کا ہے. اس کو جوڑ کر با, یا, تو اور با, یہ لیٹرز کو جوڑ کر ورڈ بنانا ہے. دیکھیں, با, یا, تو اور با, اس کو جوڑ کر بنایا جائے گا طبیب. طبیب کے معنی ہے ڈاکٹر. یہاں پہ 3 لیٹرز ہے, لام, واو اور دال. یہ 3 لیٹر کو جوڑ دیا جائے, الگ الگ ہے. جوڑنے کے بعد بنایا جائے گا ولدن. سیریل وائز نہیں ہے لیٹر, سیریل وائز جوڑنا بھی نہیں ہے. فا, لام اور تو, ان تینوں کو جوڑا جائے گا طفلن بنے گا. طفلن کے معنی چھوٹا بچہ. یہاں پہ 4 لیٹر ہے, تا, کاف, الف, با. ان کو جوڑا جائے گا تو اکتب بنتا ہے. اکتب کے معنی ہے لکھیے. یہاں پہ 3 لیٹر ہے, ہا, فا, تا. ہا الگ ہے, فا اور تا, ان تینوں کو جوڑا جائے گا تو فعل ایک بنے گا ورڈ فتح. فتح کے معنی ہے کھولا, دروازہ کھولا ہے کچھ بھی. را, حمزہ, خاف. یہاں پہ 3 لیٹر سے, ان کو جوڑا جائے گا تو بنے گا قرأ. قرأ کے معنی ہے پڑھا. تو یہ لیٹرز کو جوڑ کر ورڈ بنانے کا ہے. اس کے بعد ہم اور آگے بڑھیں گے. دیکھیے, رائٹ. یہ بٹ آپ دیکھ رہے ہیں, رائٹ دا میننگ. کچھ ورڈ دیے جائیں گے, ان ورڈ کے آپ کو میننگ لکھنا ہے. فرسٹ ورڈ یہاں پہ انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے, سکرن. سکر شکر. سیکنڈ ہے البیت. البیت دا ہاؤس. آپ غور کریں, جہاں پہ عربک کے اس ورڈ پہ الف لام نہیں ہے تو صرف سگر لکھا گیا, شوگر. یہاں پہ دا استعمال نہیں ہوا. اور جن ورڈ کے شروع میں الف لام آیا ہے وہاں پہ دیکھیے دا کا ورڈ استعمال کیا گیا. البیت دا ہاؤس. الوزیر دا منسٹر. لبنان ملک. یہاں پہ دا ملک نہیں آیا, کیوں؟ یہ نکیرہ ہے, الف لام شروع میں نہیں ہے. الف ہونا اور لام ہونا دو ہونا ہے, صرف لام نہیں. اس کے بعد الکتاب دا بک, یہ معرفہ ہے. اس کے بعد القلم دا پین. خبزن بریڈ. یہاں پہ دا بریڈ نہیں ہے, صرف بریڈ ہے. کیوں؟ عربک میں شروع میں الف لام نہیں ہے, اس وجہ سے یہاں پر دا استعمال نہیں کیا گیا. میں شروع میں بتایا تھا الف لام ایسے ہی کام کرتا ہے جیسے انگلش میں دا کام کرتا ہے. المکتب دا ٹیبل. دا ٹیبل دا کیوں آیا؟ اس وجہ سے کہ شروع میں عربی کے شروع میں الف لام ہے. الفصل. الفصل دا کلاس. طفلون. طفلون یہاں پہ بھی دیکھیے الف لام نہیں ہے, اس وجہ سے دا استعمال نہیں ہوا. چھوٹے بچے کو کہتے ہیں چائلڈ. الحاسوب. یہاں پہ الف لام ہے, اس وجہ سے دا استعمال کیا گیا. دا کمپیوٹر. المسجد دا مسجد. الولد دا بوائے. جاء. جاء کے معنی آنا, ہی کیم. یہ فعل ہے, یہ ورب ہے. الکرسی. الکرسی دا چیئر. یہاں پہ الف لام آ گیا, اس وجہ سے دا کا استعمال کیا گیا. یہ تھی آپ کی بٹ رائٹ دا میننگ. میننگ لکھنا تھا. اس کے آگے ہے, جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں, آئیڈینٹیفائی دا ناؤن ورب اینڈ پارٹیکل. 3 چیزوں کو پہچاننا ہے, ناؤن ورب اور پارٹیکل, یعنی اسم, فعل اور حرف. کون سا ورڈ اسم ہے اور کون سا ورڈ فعل ہے اور کون سا ورڈ حرف ہے, اس کو آپ پہچاننا ہے.
आसान सी बात है। देखिए, एक है, पहले आप पार्टिकल को समझिए, हर्फ। ये जो छोटे छोटे लेटर्स रहते हैं उसको हर्फ कहते हैं। फी, इसमें एक ही है, शायद आगे और एक पेज पे है। फी, अला, ये चंद वर्ड याद कर लेना आप। फी, अला, इला, मिन, ये चंद वर्ड है जो शायद आपके उस्ताद मोहतरम ने भी आपको अच्छी तरह समझाया है। ये छोटे छोटे जितने लेटर्स है ये पार्टिकल है, इसको अरबिक में हर्फ कहते हैं। ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज समझिए आप, नाउन। नाउन को पहचानने का तरीका क्या है? नाउन को पहचानने का तरीका ये है कि उसके आखिर में या तो तनवीन आएगी, यानी दो पेश आएंगे, जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है दो पेश, या नहीं तो शुरू में अलिफ लाम आएगा। दो चीजें पहचानना है। देखिए, हर्फ को कैसे पहचानेंगे, पार्टिकल को कैसे पहचानेंगे आप? ये छोटे छोटे जो लेटर्स रहते हैं वो पार्टिकल रहते हो, हर्फ रहते। फी है, अला है, मिन है, ये छोटे छोटे लेटर्स पार्टिकल है। अच्छा, नाउन को कैसे पहचानेंगे? अगर लास्ट में तनवीन है तो नाउन, या शुरू में अलिफ लाम है तो भी नाउन। अच्छा, इसके अलावा बाकी रह गया वर्ब को कैसा पहचानेंगे? हर्फ और जब और इस्म को पहचान लिए, इन दोनों के अलावा जो रहेगा वो वर्ब रहेगा। उस पे ना तनवीन आएगी ना अलिफ लाम आएगा और ना छोटा रहेगा, उसको कहते हैं फेल। बात समझ में आ गई शायद? वैसे इसमें लिख दिया गया है कौन सा वर्ड इसमें है और कौन सा वर्ड फेल है। देखिए यहाँ पे अब्दुन, अब्दुन इसम है, यहाँ पे लिखा हुआ है। अल मलअब, मलअब ग्राउंड इसम है। सजदा, उसने सजदा किया। अल फेल, ये फेल है। इला, इला के माने को, यह अल हर्फ, हर्फ है। फतहा, फतहा के माने सॉरी इफ्ताह, इफ्ताह के माने खोलिए, ये अल फेल, फेल है ये भी। उसके बाद फी, फी के माने है में, ये हर्फ है। अल मुहंदिस, मुहंदिस के माने इंजीनियर, ये इस्म है। रका, रका के माने उसने रुकू किया, ये अल फेल, फेल है। कलमुन, पेन, ये क्या है? अल इस्म, इस्म है। यक्तुबु, वो लिखता है या लिखेगा, ये अल फेल, ये भी एक फेल है। तो ये थी आपकी बिट। आइडेंटिफाई करना था कि नाउन क्या है, वर्ब क्या है और पार्टिकल क्या है। इसके बाद हम और आगे बढ़ेंगे। देखिए, वही बिट आगे भी है। अत्तबीब, अत्तबीब क्या है? इस्म है। तबीब के माने है डॉक्टर। अला, अला के माने है पर, अला के माने है पर, ये भी क्या है? हर्फ। इस्मा, इस्मा के माने है सुनिए, इस्मा के माने है सुनिए, ये भी हर्फ है। अल जस्र, पुल, इसके माने ये भी इस्म है, नाउन है। या अलमु, जानता है या जानेगा, ये भी क्या है? अल फेल, ये फेल है। तिफलुन, छोटा बच्चा, ये क्या है? सॉरी, यहां पे अल हर्फ आ गया, हर्फ नहीं है, ये इस्म है, ये रॉन्ग आ गया। ये रॉन्ग है, यहां पे ये हर्फ नहीं है, ये इस्म है यहां पर। ठीक है। उसके बाद इफहम, समझिए, इफहम के माने है समझिए, ये फेल है। अल मकतब, अल मकतब, ये इस्म है। शायद आपको ये बिट समझ में आ चुकी है। तो चलिए हम और आगे बढ़ेंगे। जी, ये बिट है फिल इन द ब्लैंक्स, खाली जगहों को फिल करना है। ये भी बहुत आसान है। देखिए यहां पे अल वलद, ये खास तौर पे पढ़िए, ये एग्जाम में आएगा, यकीनन आएगा एग्जाम में ये। और फिर एक बार मैं एक बात बता दूं, एग्जाम में कौन से बिट आएंगे और कौन से बिट नहीं आएंगे, इसके लिए एग्जाम्स की तैयारी के लिए जो वीडियोस तैयार किए गए हैं, बनाए गए हैं, वो वीडियोस जरूर देखें जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अल वलदु डैश डैश अल बैत, अल वलदु लड़का, अल बैत घर, लड़का घर। यहाँ पे आपको वर्ड लिखना है फी,
लड़का घर में है, लड़का घर में है। उसके बाद सेकेंड वन, ज़हाबा अहमद अल मस्जिद, ज़हाबा के माने गया, अहमद नाम, मस्जिद मस्जिद, अहमद मस्जिद गया। यहाँ पे इला ऐड करना है, इला के माने है को, अहमद मस्जिद को गया। हम उर्दू में को का तर्जुमा नहीं करते, को नहीं बोलते, अहमद मस्जिद गया। थर्ड वन, अल हासूब, हासूब माने कंप्यूटर, मुदीर माने प्रिंसिपल, यहाँ पे ऐड करेंगे आप ली, ली, कंप्यूटर प्रिंसिपल के लिए है। उसके बाद फोर्थ वन है अर रजुल, आदमी, फी के माने में, अल बैत, अल बैत माने घर, आदमी घर में है, आदमी घर में है। उसके बाद फिफ्थ वन है खरजा अत्तालिबु अल फस्ला, खरजा के माने निकला, तालिब माने स्टूडेंट, अल फस्ल, फस्ल माने क्लास, स्टूडेंट क्लास से निकला, मिन ऐड करना है, मिन के माने से, स्टूडेंट निकला, कहां से निकला, क्लास, खाली क्लास नहीं बोलते, क्लास से निकला। सिक्स वन है अल किताब, अल किताब बुक, अल मकतब है ये मकतब, यहां पे अला ऐड करना है, बुक बेंच पर है, मकतब के माने है बेंच, बुक कहां पर है, बेंच के ऊपर है। ये बिट बार बार पढ़ें आप, ये बिट एग्जाम में कैसे भी आएगी, यकीनन आएगी, इस वजह से इसको बार बार पढ़ें और ये याद रखें, इसकी मीनिंग याद रखें। आपको ये पार्टिकल है, ये हुरूफ है, इसके मीनिंग भी याद रखें और ये जो है इसके मीनिंग भी याद रखें। मीनिंग याद रखेंगे तो आपको आंसर लिखना बहुत आसान हो जाएगा। इसको बार बार सुने। फी के माने में, इला के माने को, लाम के माने लिए, लिए मेरे लिए तेरे लिए जैसा है लिए, अल बैत घर, मिन के माने से, अला के माने पर। देखिए इसकी मीनिंग देखिए एक मर्तबा, अल वलद लड़का, अल बैत घर, लड़का घर में है, ज़हाबा गया, अहमद नाम, अल मस्जिद मस्जिद, अहमद मस्जिद इला को, मस्जिद को गया, अल हासूब कंप्यूटर, अल मुदीर डायरेक्टर या प्रिंसिपल, ली के माने लिए, कंप्यूटर प्रिंसिपल के लिए है, अर रजुल, रजुल माने आदमी, फी के माने में, आदमी, बैत के माने घर, आदमी घर में है। फिफ्थ वन खरजा निकला, खरजा के माने निकला, अत्तालिब स्टूडेंट, स्टूडेंट निकला, अल फस्ल क्लास, स्टूडेंट क्लास, मिन के माने से, क्लास से निकला, अल किताब बुक डैश, अल मकतब, मकतब है मीम यहाँ पे छोड़िया, मकतब, मकतब के माने बेंच, अला के माने पर, किताब बेंच पर है। चलिए ये फिल इन द ब्लैंक्स की बीट हो गई। उसके बाद हम और आगे बढ़ेंगे। ये है द ट्रांसलेट द फॉलोइंग सेंटेंस इन अरबिक, ये भी बहुत जरूरी है, ये यकीनन आएगी, आएगी ही आएगी बिट फाइनल एग्जाम में। लास्ट बिट, बिट नंबर 16 रहेगी। ये अरबिक में इंग्लिश में दिया जाएगा। ट्रांसलेट द फॉलोइंग सेंटेंस इन अरबिक, इनटू अरबिक, अरबिक में ही ट्रांसलेट करना है, किसी और में नहीं। इंग्लिश में लिखा हुआ आएगा, आपको अरबिक में ट्रांसलेट करना पड़ेगा। इसके लिए पूरे वर्ड मीनिंग याद करिए, आसानी से याद हो जाएगा इंशाल्लाह आपको, और आसानी से लिख सकते हैं। द बुक इज ऑन द टेबल, द बुक इज ऑन द टेबल, उसके अरबिक है अल किताब अला अत्ताबिलती, अल किताब बुक, अला ऑन, अत्ताबिला द टेबल। सेकेंड वन है द प्रिंसिपल इज इन द ऑफिस, द प्रिंसिपल इज इन द ऑफिस, द प्रिंसिपल अल मुदीर, अल मुदीर फी, इन, फी के माने इन, अल मकतब ऑफिस, प्रिंसिपल ऑफिस में है। थर्ड वन द बर्ड इज ऑन द ट्री, द बर्ड इज ऑन द ट्री, द बर्ड अत्ताइर परिंदा, द बर्ड अत्ताइर परिंदा, अला, अला के माने ऑन पर, अशजर ट्री दरख्त, परिंदा दरख्त पर है। द बर्ड इज ऑन द ट्री, इसको बार बार सुने ताकि आपको सुन के ही याद हो जाए। उसके बाद द पेन इज
in the pocket, the pen is in the pocket. القلم فی الجیب, پین جیب میں ہے. the pen القلم is ہے in فی the pocket الجیب. اس کے بعد the flower is on the tree. الزہر, الزہر پھول, علا کے معنی on پر, الشجر درخت جھاڑ پر ہے. الزہر علی الشجر پھول جھاڑ پر ہے. یہ بٹ بار بار سنیں کیونکہ یہ بٹ یقینی طور پر ایگزام میں آنا ہی ہے اور انگلش میں دیا جائے گا. آپ کو عربک میں لکھنا ہے. اگر کسی اور لینگویج میں لکھیں گے تو مارکس نہیں ملے گے. تو یہ تھی آپ کی گرامر کا فرسٹ لیسن جو شاید آپ کو سمجھ میں آ چکا ہے, اور امید ہے کہ آپ کو پورے ویڈیوز پسند آئے ہوں گے اور سمجھ میں بھی آ رہا ہوگا. آپ کو معلوم ہے یہ ویڈیوز ہم آپ کے آسانی کے لیے تیار کر رہے ہیں. اگر آپ کو پسند آئے تو یقیناً لائک کریے, سبسکرائب بھی کریے اور دوسرے اسٹوڈنٹ تک یقینی طور پر پہنچائیے تاکہ ان کو پڑھنے میں آسانی ہو. آپ جس کو بھی جانتے ہوں ان تک پہنچائیے تاکہ ان کے پڑھنے میں آسانی ہے, کیونکہ بہت سے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جن کے کالجز میں عربک لیکچررز نہیں ہیں. آپ ان کی مدد کریں گے تو ان کا بھی فائدہ ہوگا, ساتھ ساتھ میں آپ کا بھی فائدہ ہوگا. آخر میں گزارش ہے کہ ہماری دنیا اور آخرت کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ ہم سب کو دنیا میں بھی کامیاب کرے اور آخرت میں بھی کامیاب کرے. چلیے ہم پھر ملتے ہیں انشاءاللہ سیکنڈ ویڈیو میں. اس کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.